वेलकम गाइस। आज की वीडियो हम देखने वाले हैं कयामत दी कोहिस्तानी करके चैनल का वीडियो। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से पहले उन्होंने सहाबा को बहुत सारे बातों का पहले से बता दिया था कि उनके जाने के बाद दुनिया में क्या क्या होने वाला है। पहले से ही बता दिया उन्होंने कि फ्यूचर में क्या क्या होगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला बाकी सहाबा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे कि अचानक एक बहुत ही रोबदार और हैंडसम आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ। उनके कपड़े एक्सट्रीमली व्हाइट और बाल बिल्कुल ब्लैक थे। उस दिन से पहले उन्हें मदीना में किसी ने भी नहीं देखा, मतलब वो मदीना के रहने वाले नहीं थे और उनके कपड़ों और बालों से बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा था कि वो कहीं दूर से ट्रेवल करके मदीना आए। मस्जिद में बैठे सारे सहाबा इस शख्स को गौर से देख रहे थे। वो आदमी सीधा मस्जिद नबी के अंदर आया और आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सामने बैठ गया और कहा, ए मोहम्मद, मुझे इस्लाम के बारे में बताएं। इस आदमी के जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि क्या तुमने इस शख्स को पहचाना? ये जिब्रील अलैहिस्सलाम थे और तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील को इस्लाम के बारे में बताया कि अल्लाह के सिवा किसी को खुदा ना मानना, मोहम्मद को अल्लाह का रसूल मान, नमाज, रोजा, ज़कात और हज अदा कर। जिस पर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपने बिल्कुल सच फरमाया। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान के बारे में पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को मानना, उसके एंजल्स, फरिश्तों को मानना, उसकी किताबों को मानना, उसके पैगंबरों को मानना, आखिरत को मानना और तकदीर को मानना। जिस पर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फिर कहा कि आपने बिल्कुल सच फरमाया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एहसान के बारे में भी पूछा और फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कयामत, द डे ऑफ जजमेंट, कब आएगी? जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जितना आपको पता है सिर्फ उतना ही मुझे पता है, मतलब कयामत के दिन का अल्लाह के सिवा किसी को भी नहीं पता। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने यह सुनने के बाद फरमाया कि मुझे उस दिन के बारे में कुछ निशानियां बताएं। अब तक इस डिस्कशन में जितनी भी बातें हुई उन सबको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले भी एक्सप्लेन कर चुके, क्योंकि ये वाकया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से कुछ ही अरसे पहले हुआ था, जब ऑलमोस्ट सारा कुरान नाजिल हो चुका था। लेकिन इसके बाद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियां बताई वो इससे पहले किसी को भी पता नहीं, और इन निशानियों का ताल्लुक सहाबा से ज्यादा हमसे है, क्योंकि जो निशानियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई वो सहाबा ने अपनी जिंदगी में पूरे होते नहीं देखी, बल्कि वो निशानियां आज हम देख रहे हैं। Which means जिब्रील अलैहिस्सलाम सिर्फ सहाबा को नहीं बल्कि आज के मुसलमानों को भी कयामत की बहुत इंपॉर्टेंट निशानियां सिखाना चाहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि जब एक लौंडी अपने मालकन को जन्म देगी, जिसको बहुत सारे स्कॉलर समझते हैं कि जब औलाद अपने वालिदैन को गुलाम समझेगी, और जब ये नंगे पैर गरीब शेफर्ड्स, चरवाहे एक दूसरे से लंबी बिल्डिंग्स बनाने में कंपटीशन, मुकाबला करेंगे। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फिर कहा कि आपने बिल्कुल सच फरमाया और उठकर वहां से चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को भेजा कि कोई जाकर इस आदमी को ढूंढे, लेकिन उस दिन के बाद ये आदमी किसी को भी नहीं दिखा। Now, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नंगे पैर गरीब चरवाहों का जिक्र किया, जिन्हें उस जमाने में अरब बेडुइन्स, बद्दू कहा करते थे, जो अरब के बाकी कबीलों से हमेशा दूर रहते और कभी भी एक जगह पर नहीं रहते, बल्कि अपने जानवरों के साथ हमेशा ट्रेवल करते रहते, मतलब एक खाना बदोश नॉर्मैडिक जिंदगी गुजारते। ये इसलिए बहुत अजीब बात, क्योंकि बद्दू पूरे अरब में सबसे गरीब कबीलों में से होते हैं। सिर्फ उस जमाने में नहीं बल्कि इस हदीस के 1000 साल बाद भी ये बेडुइन्स अरब के सबसे लोअर क्लास होते हैं। इसलिए सहाबा हैरान थे कि हमारी सोसाइटी के सबसे गरीब क्लास कैसे आपस में लंबी बिल्डिंग्स बनाने में मुकाबला करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत राशिदा हर तरफ फैलने के बाद दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर बन गई। सिर्फ मुसलमानों में नहीं बल्कि ये उस वक्त तक इंसानों की तारीख की सबसे बड़ी एम्पायर थी, जो अलेक्जेंडर द ग्रेट और रोमन एम्पायर के जूलियस सीजर के एम्पायर से भी बहुत बड़ी थी। इसका फायदा उठाते हुए ये बेडुइन्स पूरे दुनिया में फैल गए, लेकिन फिर भी इनकी सबसे बड़ी पॉपुलेशन इसी अरब के इलाके में रही। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता गया और इनका कल्चर बिल्कुल भी नहीं बदला। ये बेडुइन्स उसी तरह अपनी जिंदगी गुजारते रहे। आखिर 1000 साल बाद उस्मानिया खिलाफत के आखिरी जमाने में दुनिया पुराने तरीकों से एक नई इंडस्ट्रियल एज की तरफ बढ़ने लगी, तो आखिर उस्मानी खलीफा सुल्तान अब्दुल हमीद ने मुसलमानों को भी मॉडर्न दुनिया की तरफ लाने के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग रिफॉर्म्स की और पूरी एम्पायर में बहुत सारे प्रोजेक्ट शुरू किए, जिसमें इस्तांबुल से मदीना तक एक ट्रेन भी बनाई गई। लेकिन इस ट्रेन के रास्ते में हमेशा एक बहुत बड़ी रुकावट, यही बेडुइन्स, क्योंकि इन्हीं बेडुइन्स इससे बहुत साल पहले 1757 में 20,000 हाजियों को शहीद भी किया, जिसके बाद उस्मानिया सल्तनत इनके कल्चर को चेंज करने लगी और इन्हें खाना बदोश नॉर्मैडिक जिंदगी से एक परमानेंट इलाके में सेटल करने की कोशिश की। लेकिन बेडुइन कबीले उस्मानिया सल्तनत के इन रिफॉर्म से बिल्कुल भी खुश नहीं थे और आखिर सऊदी अरब के पहले बादशाह
ابن سعود نے بیڈوینز کو یونائٹ کر کے آٹومن ایمپائر کے خلاف ایک فوج بنائی اور پھر برٹش کی مدد سے اس پورے علاقے کو فتح کر لیا جسے آج ہم سعودی عربیہ کہتے ہیں. اور کچھ سالوں بعد ان علاقوں سے آئل تیل ڈسکور ہونے کے بعد یہی بیڈوینز جن کی اس سے پہلے کوئی اوقات نہیں تھی اب دنیا کے سب سے رچ لوگوں میں سے بنے اور ان میں سے بہت سارے ملینئرز اور بلینئرز بھی سامنے آئے. لیکن تیل ڈسکور ہونے کے بعد ان ساروں کو پتا چلا کہ یہ آئل ہمیشہ کے لیے نہیں رہنا بلکہ ایک دن بہت جلد ختم ہونے والی ہے جس کے ساتھ ان کی ساری لگژریز بھی ختم ہو جائیں. تو سب سے پہلے دبئی کے بادشاہ شیخ محمد بن راشد جو ایک بیڈوین بدو قبیلے سے ہیں جنہوں نے ایک بار خلیج ٹائم کے انٹرویو میں خود یہ کہا ہے کہ انہیں بیڈوین قبیلے سے ہونے پر فخر ہے. انہوں نے دبئی کو آئل سے نکال کر ٹورزم اور بزنس کی طرف لایا اور بہت تیزی سے کچھ ہی سالوں میں دبئی دنیا کی بیسٹ سٹیز میں سے بن گئی. اور پھر کچھ سالوں بعد دنیا کی سب سے لمبی بلڈنگ برج الخلیفہ بھی دبئی میں بنائی گئی. یہ اب تک انسانوں کی بنائی ہوئی سب سے بڑی بلڈنگ تھی. اس سے پہلے ایک زمانے میں آج سے 4500 سال پہلے ایجپٹ میں فرعونوں کے بنائے ہوئے پیرامڈز اسپیسیفکلی دی پیرامڈ آف گیزا انسانوں کی بنائی ہوئی سب سے بڑی بلڈنگ اور دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ ہونے کا یہ ٹائٹل اس پیرامڈ کے پاس 3800 سال تک رہا. مطلب فرعون کے بعد 3800 سال تک کوئی بھی فرعون سے لمبی بلڈنگ نہیں بنا سکا. لیکن 3800 سال بعد یورپ کے ایک چرچ نے پیرامڈز کا یہ ریکارڈ توڑ دیا جس کے بعد پیرس کے آئیفل ٹاور اور 9/11 میں تباہ ہونے والے ورلڈ ٹریڈ سینٹر بھی دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگز رہ چکی ہیں. اس کے بارے میں پھر ہم بات کریں گے تو سبسکرائب. دبئی کے اس عظیم کامیابی کو دیکھ کر سعودی نے بھی اسے کاپی کرنا شروع کیا اور مکہ میں کعبہ کے بالکل سامنے دنیا کی چوتھی سب سے بڑی بلڈنگ بنائی اور کچھ ہی سال بعد دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ کا اعلان کرتی کنگڈم ٹاور یا جدہ ٹاور جو دبئی کے برج خلیفہ سے بھی بڑی ہو اور اس طرح سعودی UAE سے آگے نکل جائے. اس سارے پروجیکٹ کو ہیڈ کرنے والے کا نام الولید بن طلال ہے جو کچھ سال پہلے دنیا کے سب سے امیر عرب جن کے قبیلے کا تعلق اگین ایک بیڈوین قبیلے سے جس کے بعد دبئی نے سعودی سے دوبارہ آگے نکلنے کے لیے دبئی میں ایک نئی دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ بنانے کا اعلان کیا جو ان دونوں برج خلیفہ اور جدہ ٹاور سے بھی بڑی ہوگی. اور آج کل ہر کچھ عرصے بعد بہت تیزی سے عرب میں ایسی لمبی بلڈنگز کے پروجیکٹس کا اعلان ہو رہا ہے. ایون عرب کنٹریز ایک دوسرے کو یہ تک نہیں بتا رہی کہ ان کے اگلے پروجیکٹ کی ہائٹ کیا ہوگی کیونکہ پھر باقی عرب کنٹریز ان سے آگے نکلنے کے لیے اس سے بھی بڑی بلڈنگ کا اعلان کر دیں. اور اس طرح لمبی بلڈنگز بنانے کا ایک بہت سخت کمپٹیشن ان سارے عرب ممالک میں سٹارٹ ہو چکا ہے جن میں آلموسٹ سارے پروجیکٹس کے پیچھے ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی نہ کوئی تعلق انہی بیڈوین قبیلوں سے. اور آج یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس سب کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے جبریل علیہ السلام اور صحابہ کو بتا دیا تھا کہ ایک دن یہ بیڈوینز جو آج ننگے پیر اور بہت ہی غریب شیپرڈز چرواہے ہیں وہ ایک دوسرے سے لمبی بلڈنگز بنانے میں مقابلہ کریں. اور یہ قیامت کی اتنی امپورٹنٹ نشانی کہ جبریل علیہ السلام خود مسلمانوں کو یہ سکھانے آئے تھے اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی اس نشانی کو ہم اپنے آنکھوں کے سامنے پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں. سبسکرائب. 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا حضور نے کہ مطلب یہ قبیلے کے لوگ بیڈونس کیا نام بتایا تھا ان کا مطلب کتنے غریب تھے لوگ تیل نکل گیا تھا وہ اور پھر یہ اونچی اونچی بلڈنگیں بنائیں گے. قیامت کی نشانی وہ ہے. حقیقت بات ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. کوئی جدہ ٹاور بنا رہا ہے تو کوئی برج خلیفہ تو کوئی کچھ. اور پہلے کتنے غریب ہوتے تھے یہ لوگ سب سے غریب. سو گائس یہ تھا آج کا ویڈیو. امید آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہوگا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا. اوریجنل ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن سے لے لینا. اللہ حافظ.